कायनातीस आज से 16 साल पहले एक स्पेस ऑब्जर्वेटरी थी गैलेक्स के नाम से। उसने एक अल्ट्रा वायलेट लाइट में एक रिंग डिटेक्ट किया एक सितारे के गिर्द। ये जो रिंग है वो सिर्फ अल्ट्रा वायलेट लाइट में विजिबल था, विजिबल लाइट में वो नजर नहीं आता था। तो ये थोड़ी सी हैरत अंगेज किस्म की चीज थी। अब ये जो सितारा है वो हमसे तकरीबन 6300 लाइट ईयर्स के फासले पर है। हमारी अपनी कहकशां में, हमारी अपनी गैलेक्सी में है। और ये जो रिंग का साइज था, ये जो अल्ट्रा वायलेट रिंग था, वो कोई दर्जन, 12-13 लाइट ईयर्स का उसका स्पैन था। तो रीजनेबली बड़ा सितारों के हिसाब से। तो सवाल ये था कि ये क्या चीज है, ये रिंग किस किस्म का है। अब हमें प्लैनेटरी नेबुले के तो पता है कि वो रिंग्स होते हैं उसके गिर्द, या वो सर्कुलर शेप में होता है, लेकिन वो विजिबल लाइट में होता है। ये था विजिबल सिर्फ अल्ट्रा वायलेट लाइट में। और फिर अगर सितारे को जरा और स्टडी किया तो पता ये चला कि ये सितारा जो है वो एक लिहाज से वो बड़ी उम्र का लगता है। वो हमारे सूरज जैसा सितारा है, लेकिन उसमें से लगता यह था कि इसने जो है अपनी हाइड्रोजन जो है फ्यूल वो खत्म कर चुका है। तो वो अगली एडवांस्ड स्टेज के ऊपर है। लेकिन अगर इसी सितारे को इंफ्रारेड लाइट में देखें तो उसमें थोड़ी सी ज्यादा इंफ्रारेड लाइट थी, जिसका मतलब यह था कि यह सितारा जो है वो जरा नौ उम्र है, क्योंकि जो नए सितारे होते हैं उनके गिर्द डस्ट होती है, तो इसमें यह इंफ्रारेड एक्सेस होता है। तो यह पजल था कि एक लिहाज से यह सितारा बड़ी उम्र का है और दूसरे हिसाब से यह सितारा जो है वो नौ उम्र है। तो ये क्या हो रहा है? और ऑफ कोर्स उसके गिर्द जो है ये अल्ट्रा वायलेट रिंग मौजूद है। तो ये बहुत सारे पजल्स थे जो एस्ट्रोनॉमर्स सॉल्व करने की कोशिश कर रहे थे। तो पहली बात तो ये कि साइंस के हिसाब से जब हमारे पास कोई ऐसी चीज है जिसका हमने पहले कभी नहीं देखा, या हमारे पास उसका जवाब ना हो, तो उसका रिएक्शन ये नहीं होता यार ये तो कोई मुअज्जा हो गया, ये इसका तो कभी पता ही नहीं कर सकते। बल्कि एस्ट्रोनॉमी में या साइंस में इन जनरल ये बहुत ही एक्साइटमेंट चीज होती है कि अगर हमें यह पता हो कि इसका जवाब पता नहीं, ये चीज है जिसका कोई भी इस वक्त हमारे पास जवाब नहीं, तो इसके लिए फिर लोग वाकई इसको काफी तेजी से स्टडी करने की कोशिश करते हैं। तो इस सिलसिले में ये जो इसका निक नेम था ब्लू रिंग नेबुला, इवन दो अल्ट्रा वायलेट में था, तो ये एक पजल बन गया कि इसको किस तरह से सॉल्व करें। अभी एक रीसेंट पेपर पब्लिश हुआ है जिसने गालिबन इस मिस्ट्री को सॉल्व कर दिया है, और ये एक फैसिनेटिंग कहानी है। तो पहली बात तो ये कि ये जो नई ऑब्जर्वेशंस हैं उन्होंने डीप विजिबल लाइट में भी ऑब्जर्वेशंस की, खासतौर से हाइड्रोजन लाइट की, और उनको ये नजर आया कि ये हाइड्रोजन के कुछ लूप्स इस ब्लू नेबुला के ये जो अल्ट्रावायलेट का रिंग था उसके करीब नजर आ रहे हैं। और उसके बाद मॉडलिंग से ये पता चला कि अगर आप इसकी ओरिएंटेशन के हिसाब से देखें तो ये दरअसल रिंग नहीं, इवन दो ये आसमान पर बड़ा मुश्किल होता है कि हम किस तरह से अपनी ओरिएंटेशन के हिसाब से देखें, लेकिन अब पता यह चलता है कि ये दरअसल रिंग नहीं बल्कि कॉनिकल फीचर्स हैं। एक तरह से ये मेगाफोन किस्म के स्ट्रक्चर हैं, एंड टू एंड लगे हुए। एक कोन जो है वो हमारी तरफ है और एक दूसरी कोन जो है वो हमसे बाहर की तरफ, दूर की तरफ जा रही है इस सितारे से। तो अभी फिर भी ये सवाल पैदा होता है कि ये इस किस्म का स्ट्रक्चर, इस किस्म का फीचर कैसे बना। तो ये एक फैसिनेटिंग कहानी है। हमारा ख्याल ये है, और हमारे से मतलब ये है कि एस्ट्रोनॉमर्स का ख्याल ये है कि ये सितारा शुरू में ये हमारे सूरज जैसा सितारा था, लेकिन ये अकेला नहीं था, बल्कि ये एक बाइनरी स्टार सिस्टम था। हमारे सूरज जैसा सितारा और उसके गिर्द एक छोटा सितारा, जिसको एस्ट्रोनॉमर्स कहते हैं रेड ड्वार्फ, जो इस सितारे से तकरीबन 10 गुना मादे में, मैस में कम था, और वो एक दूसरे के गिर्द ऑर्बिट कर रहे थे जिस तरह बाइनरी स्टार्स ऑर्बिट करते हैं। तो ये जो बड़ा सितारा, जिसको एस्ट्रोनॉमर्स कहते हैं प्राइमरी स्टार, और जो दूसरा छोटा सितारा है उसको एस्ट्रोनॉमर्स कहते हैं सेकेंडरी स्टार। तो प्राइमरी स्टार जो है, जब उसकी उम्र ज्यादा बड़ी हुई
تو اس کا ہائیڈروجن اس نے ختم کی، جس طرح ہمارا سورج بھی کچھ ارب سالوں کے بعد جو ہے اس کی ہائیڈروجن فیول ختم ہو جائے گا، تو جس طرح ہمارے سورج کی آؤٹر لیئرز ہیں وہ تھوڑی پھیلنا شروع ہوں گی، یہی چیز اس سسٹم میں بھی ہوئی۔ یہ جو پرائمری سٹار تھا وہ پھیلنا شروع ہوا، اور اس کی جو آؤٹر گیسز ہیں وہ اس ریڈ ڈوارف، یہ جو چھوٹا ستارہ تھا، اس کے قریب پہنچی، اور وہ گیسز جو ہے وہ اس چھوٹے ستارے کے گرد آربٹ کرنا شروع ہو گئی۔ یہ ایکچولی اسٹرانومرز نے اس قسم کے بائنری سٹارز کو آبزرو کیا ہے جس میں ایک ستارے سے مٹیریل دوسرے ستارے کے اوپر گرتا ہے، اور اس پرٹیکولر کیس میں خیال یہ ہے کہ یہ جو مٹیریل ہے وہ چھوٹے ستارے کے گرد تھا، اور پھر اس سے مل کے وہ بڑے ستارے کے گرد بھی ایک لمبی ساری ایک اکریشن ڈسک بناتا تھا۔ اب جب مٹیریل دوسرے ستارے کے گرد گرا تو کچھ مٹیریل جو ہے کیونکہ زیادہ سپیڈ کی وجہ سے جو دور ہے وہ باہر سپیس میں ایجیکٹ بھی ہو جاتا ہے۔ اب آئی بیسک فزکس۔ اگر آپ کا مٹیریل اس طرح سے ایک ستارے کے اوپر گر رہا ہے اور کچھ لوز ہو رہا ہے، کچھ گھوم رہا ہے باہر، تو آپ ایک روٹیشنل انرجی آپ لوز کریں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ریڈ ڈوارف تھا ستارہ، اس کا آربٹ کم ہونا شروع ہو جائے گا، اور ایونچولی اسٹرانومرز کا خیال یہ ہے کہ یہ جو ستارہ تھا، پرائمری ستارہ جو ہمارے سورج جیسا ستارہ تھا، ایونچولی اس نے یہ ریڈ ڈوارف کو ایبزارب کر دیا، دوسرے لفظوں میں اس کو وہ کھا گیا، یا اس کو اس نے ڈسٹروائے کر دیا، اور اس کے کھانے کے بعد تھوڑی سی اس کو انڈیجیشن ہوئی۔ کس لحاظ سے کہ جب یہ ستارہ، یہ جو چھوٹے والا ریڈ ڈوارف تھا، جب وہ پرائمری سٹار کے کولائڈ کیا، اس کے اندر گیا، تو وہ ایک وائلنٹ، اس کے بعد ایک ایکسپلوژن ہوا، اور یہ ایکسپلوژن جو ہے، یہ جو رنگ ہے، یہ اس کا نتیجہ ہے۔ لیکن ایک منٹ، یوزولی اس قسم کے جو ایکسپلوژن ہوتے ہیں وہ تو پورے سرکولر یا اسفیریکل اس میں ہوتے ہیں، تو یہ کونیکل فیچرز کیوں بنے؟ اسٹرانومرز کا خیال یہ ہے کہ جب ریڈ ڈوارف چھوٹا ستارہ جب اس سے آ کے کولائڈ کیا، بیسکلی وہ ڈسرپٹ ہوا بڑے ستارے کی وجہ سے، تو جب مٹیریل اس ایکسپلوژن سے نکلا تو وہ جو اکریشن ڈسک تھی اس نے اس ایکسپلوژن کے مٹیریل کو بیسکلی کنٹین کیا ان کونز کی شکل میں، کیونکہ جہاں پر اکریشن ڈسک تھی وہاں پر تو وہ مٹیریل ایکسپینڈ نہیں کر سکتا تھا، لیکن ان کونز کی شکل میں اس نے ایکسپینڈ کیا۔ تو یہ ایکسپلینیشن ہے کہ کس طرح سے یہ فیچر بنا۔ اب یہ مٹیریل یہ پھیلتا چلا گیا ہے، جب وہ پھیلا آگے جا کے تو اس کا ٹکراؤ ہوا انٹرسٹیلر میڈیم سے، یعنی کہ یہ وہ مٹیریل ہے، گیسز ہیں، ڈسٹ ہے جو ستاروں کے بیچ میں ہوتی ہے، اور جب یہ مٹیریل اس انٹرسٹیلر میڈیم، یا اس کو شارٹ فارم ہے ISM، جب یہ اس سے ٹکرایا تو ایک لحاظ سے اس میں شاک ویوز بنی، یہ بنتی ہیں، اس کو اسٹرانومرز کافی اچھی طرح سے سمجھتے ہیں، اور وہ شاک ویوز گلو کی الٹرا وائلٹ کی روشنی میں۔ تو اب ہمیں یہ پتا ہے کہ کس طرح سے یہ ستارہ جو ہے، کس طرح سے یہ فیچرز الٹرا وائلٹ لائٹ میں ایک رنگ کی شکل میں بنے۔ اب یہ کتنا عرصہ پہلے اس قسم کا ایکسپلوژن ہوا تھا یا اس قسم کی ایبزارپشن ہوئی تھی؟ اسٹرانومرز کا خیال یہ ہے کہ یہ صرف 1000 سال پہلے کی بات ہے۔ تو یہ آپ سوچیں گے جس طرح ہمارا ستارہ ہے سورج جیسا، وہ اربوں سال رہتے ہیں، اور اس وقت ہم بات کر رہے ہیں ایک کولیجن کی جو صرف 1000 سال پہلے ہوا تھا۔ تو یہ ایک بہت ہی انیوژول قسم کی چیز ہے، یہ ہم نے اس کولیجن کو کافی تیزی سے تلاش کیا ہے، آبزرو کیا ہے۔ تو خیال یہ کہ اس قسم کے جو بائنری سٹارز ہیں ان کے اور بھی کولیجنز ہوتے ہیں کہکشاں میں۔ ہماری ملکی وے میں خیال یہ ہے کہ ہر 10 سال میں ایک یہ جو بائنری سٹارز ہیں وہ ایک دوسرے سے مرج ہوتے ہیں، لیکن اگر ہر 10 سال میں ہوتے ہیں تو ان کو پکڑنا صرف 1000 سال کے بعد، یہ بہت ہی انیوژول چیز ہے۔ یہ ایک بالکل ان ایکسپلینڈ مسٹری تھی، لیکن 16 سال کے اندر نہ صرف ہمیں پتا چلا کہ یہ الٹرا وائلٹ یہ جو رنگ ہے وہ کیا چیز ہے، اور نہ صرف یہ بلکہ اب ہمیں پتا ہے کہ یہ جب ستارے مرج ہوتے ہیں اس کی ارلی سٹیجز میں کیا ہوتا ہے۔ تو پریٹی کول، اگر آپ دیکھیں اس چیز کے بارے میں اگر سوچیں تو
اسٹرانومی جو ہے وہ ایکسائٹنگ ہے اور اس میں ایک طرح سے پزلز ہوتے ہیں جس کو ہم سالو کرتے ہیں اور ہمیں ان چیزوں کے بارے میں اور پتا چلتا ہے.